अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। दुनिया में रहते हुए हर इंसान, छोटा हो बड़ा हो, औरत हो मर्द हो, जवान हो बूढ़ा हो, हर एक चाहता है कि कामयाबी हमारे कदम चूमे, हर मामले में हमें कामयाबी पर कामयाबी मिलती रहे। और यकीनन वो शख्स कामयाब नज़र आता है वो दुकानदार कि जो या तो वीकली, डेली बेस पर या वीकली या मंथली अपना हिसाब व किताब करता रहता है, क्या आया और क्या गया, कहाँ लॉस हुआ और कहाँ प्रॉफिट मिला मुझे। इसी तरह से बहुत से लोग वीकली या मंथली और बहुत से लोग साल कंप्लीट होने के ऊपर मुहासबा करते हैं, बिलखुसूस बैंक वाले, कि हमको कहाँ पर किस किस काम में प्रॉफिट मिला और किस किस काम में हमको लॉस हुआ, ताकि आइंदा साल हम उस लॉस वाले मामलात से अपने आप को बचा सकें। ये एक दुनिया का उसूल है और कामयाब उसूल जा रहा है। यही उसूल इस्लाम ने इंसानों को दिया हुआ है। हासिबू अनफुसकुम क़ब्ला अन तुहासबू, तुम अपने नफ्स का खुद ही हिसाब व किताब ले लो, कबल इसके कोई दूसरा तुम्हारा हिसाब व किताब लेने वाला आए, वहां कहीं फंस न जाओ तुम, कि तुम्हारी कितनी नमाजें रह गई, कितने रोजे रह गए, कितनी गीबतें करी, कितनी चोरियां करी, कितनी लड़ाई झगड़े किए, कितने कत्ल गरियां की, क्या क्या कुछ किया। कहीं दूसरा हिसाब व किताब जब ले लेगा तो वहां पर फंस जाओगे और वहां से निकलना फिर आसान नहीं होगा। इसलिए इस्लाम हमको क्या बताता है कि तुम अपना मुहासबा डेली बेस पर भी करते रहा करो। वो कैसे? फरमाया फरिश्ते फजर में भी आते हैं और असर में भी, और उसके बाद रब तबारक व तआला की बारगाह में जाते हैं तो रब्बुल आलमीन को हालांकि मालूम है, लेकिन वो पूछता है कि फरिश्तों मेरे बंदे क्या कर रहे थे। फरिश्ते ज़ाहिरी बात है उन लोगों के बारे में कि जो अपना मुहासबा रखते हैं आमाल का, उनके बारे में तो ये बताएंगे जब हम गए थे तो तेरे फला फला बंदे नमाज पढ़ रहे थे फजर की, जब हम आए हैं वापस तो फिर भी वो तेरी इबादत और तेरी नमाज के अंदर मशगूल थे। ये चूँकि अपना हिसाब व किताब किया हुआ है इन्होंने। और जो बिल्कुल लाताल्लुकी इख्तियार कर लेते हैं अपने हिसाब व किताब से, न उनको नमाजों की फिक्र, जब नमाजों की फिक्र नहीं तो उन्हें अपने नफ्स की भी फिक्र नहीं रहती, दूसरों की भी फिक्र नहीं रहती, बल्कि गुनाह पर गुनाह करते रहते हैं और अल्लाह की बारगाह के मुजरिम बनते रहते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमेरात और हर पीर का रोज़ा रखा करते थे। आपसे पूछा, आपने फरमाया कि जुमेरात को नामाए आमाल अल्लाह की बारगाह में वीकली पेश किया जाता है खास तौर पे। तो मैं चाहता हूं जब मेरा नामाए आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश हो तो मैं रोजे से हूं। देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली तौर पर मुहासबे की तरफ किस तरह से उम्मत को दावत दी और किस तरह से उनको अमली तौर पर ये राह दिखा दी। और फिर इसी तरह से एक मकूला है अरब का, अल वक्त सैफुन फइल्लम तक़ता यक़तउका। ये वक्त जो गुजर रहा है ना, ये तो तलवार की तरह से है, सैफ की तरह से है। ये गया हुआ फिर वक्त हाथ नहीं आएगा। ये मिली हुई जवानी जब खत्म हो जाएगी दोबारा नहीं आएगी। बुढ़ापे का आगाज जिसमें फिर भी ताकत रहती है, ये गुजरा हुआ वक्त फिर हाथ नहीं आएगा, बुढ़ापे पर बुढ़ापा आता रहेगा। तो वक्त जो है इसकी मिसाल तलवार की सी है। अगर तुम इसको सही इस्तेमाल करोगे तो तुम्हारे लिए फायदा होगा, और अगर तुमने इसका सही इस्तेमाल नहीं किया तो यही तुम्हें काट करके रख देगा। फिर तुम्हारे अंदर बुराइयों पर बुराइयां आ जाएंगी और नेकियां तुमसे दूर हो जाएंगी। और रोज़े क़यामत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बारे में आगाह किया, ला तज़ूलु क़दमा इब्न आदम यौमल क़ियामत हत्ता युसअल अन ख़म्सिन। रोज़े क़यामत 5 अहम सवाल होंगे। जब तक इन 5 सवालों के जवाब नहीं दे लेगा कोई,
کسی کو اپنی جگہ سے ایک قدم ہلانے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ عمر کے بارے میں تم کو 60 70 80 سال کی عمر دی گئی تھی، حساب و کتاب کرو، جواب دو اس کو، تم نے کیسے گزاری، تم نے اپنا محاسبہ کیا اس عمر کے اندر کہ نہیں؟ اور پھر بالخصوص عمر کے اندر جو جوانی ملتی ہے، کہتے ہیں جوانی دیوانی ہوتی ہے، اس کے بارے میں فرمایا وعن شبابہ، اس کی جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ تم نے اللہ کی اطاعت اور فرما برداری میں گزاری یا اس کی معصیت اور نافرمانی اور اپنی منمانی کرتے رہے۔ وعن مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، تم کو جو کچھ مال ملا تھا کہاں سے ملا تھا، حلال طریقے سے یا حرام طریقے سے؟ تم نے مال کہاں خرچ کیا تھا، اللہ کے راستے میں، اللہ کی رضا میں یا اللہ کی ناراضگی میں؟ یہ سارے سوال وہاں پر ہو جائیں گے۔ اور جو علم دین کا تم تک پہنچ چکا تھا، تم نے اس پر کیا عمل کیا، کتنا عمل کیا، یہ محاسبہ وہاں پر ہوگا۔ تو حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اس وقت کے آنے سے پہلے پہلے جب اللہ کی عدالت میں ہم سے حساب لیا جا رہا ہوگا، ہم اپنی زندگی کا یہی حساب و کتاب کرتے ہوئے اور ڈیلی بیس کے اوپر حساب و کتاب کرتے ہوئے آگے بڑھے۔ جیسے صحابی تھے، کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اب جو صحابی گزرے گا یہ جنتی ہے۔ جب معلومات لی گئی، پتہ لگا کہ اعمال تو ان کے ویسے ہی ہیں جیسے اوروں کے بھی ہیں، لیکن جنت کی اس کو بشارت کیوں؟ پتہ یہ لگا کہ اس کا کہنا ہے کہ رات کو سونے سے پہلے میں اپنا حساب و کتاب کرتا ہوں، اپنا محاسبہ کرتا ہوں، اور اس محاسبے کے اندر میرا یہ کہنا ہوتا ہے یا اللہ اگر کسی نے مجھ پر ظلم و زیادتی کی ہے تیری رضا کے لیے میں نے معاف کیا سب کو۔ آپ دیکھیں اپنا حساب و کتاب کس انداز سے کر رہے ہیں، اور جنت کی بشارت، اس سے بڑھ کر اور کیا چاہیے؟ میرے بھائیوں اور دوستوں، میرے سامعین کرام، ہم میں سے ہر ایک کو چاہیے کہ ڈیلی بیس کے اوپر اپنا محاسبہ کرتے رہیں۔ آج میں نے 5 نمازیں پڑھی کہ نہیں پڑھی، آج میں نے کوئی چوری تو نہیں کری، آج میں نے کوئی گالی تو نہیں دی، آج میں نے کوئی نشہ آور چیز تو استعمال نہیں کری، آج میں نے کسی کا دل تو نہیں دکھایا، آج میں نے کسی کی غیبت تو نہیں کری، آج میں نے کسی کو ناراض تو نہیں کیا، میں نے قطع تعلقی کا آغاز تو نہیں کیا۔ یہ ساری چیزیں لے کر کے جب اپنا محاسبہ کریں گے، جنت ہمارا انتظار کر رہی ہوگی انشاءاللہ تعالی۔